अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अनीमिया या खून की कमी या इसी तरीके से जिसे हम यूनानी में फ़क़्र दम के नाम से जानते हैं, ये दरअसल पूरी दुनिया के लिए एक अहम मसला बना हुआ है। अगर आप रिसर्च का डाटा उठा करके देखें तो तकरीबन दुनिया की आबादी का 1/3 हिस्सा या 1/3 ऑफ द टोटल वर्ल्ड पॉपुलेशन आर अफेक्टिंग फ्रॉम एनीमिया, यानी तकरीबन जो पूरी दुनिया की आबादी है उसका 30% आबादी अनीमिया की शिकार है। ये मसला सिर्फ हिंदुस्तान के लिए या इसी तरीके से एशियन कंट्रीज़ के साथ ख़ास नहीं है, बल्कि इसमें ख़ास तौर पर जो पुअर कंट्रीज़ हैं या इसी तरीके से डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनके यहाँ ये मसला बहुत ज़्यादा आम है। इसी तरीके से ख़ुद हमारे मुल्क हिंदुस्तान के अंदर अगर यहाँ का डाटा उठा करके देखें तो ये 30% का जो रेशियो हो इससे कहीं ज़्यादा ऊपर जाता है, यानी तकरीबन 30 से 40% या इसी तरीके से बाद स्टडी के मुताबिक तकरीबन 40 से 50% पॉपुलेशन एनीमिया की शिकार है, यानी इनके अंदर खून की कमी पाई जाती है। और आए दिन हम देखते हैं रिपोर्ट्स के अंदर या जब हम अपने मतब पर होते हैं तो यहाँ पर जो रिपोर्ट्स आते हैं ज़्यादातर अफराद के अंदर, ख़ासतौर पर औरतों के अंदर, बच्चियों के अंदर या इसी तरीके से बूढ़े लोगों के अंदर ये बीमारी बहुत ही ज़्यादा कॉमन है और ज़्यादातर अफराद एनीमिया यानी किसी न किसी हद तक उनके अंदर खून की कमी पाई जाती है। तो ये एक मसला है आजकल के लिए, एक बहुत ही बड़ा और एक लम्हे फ़िक्रिया है, सोचने की बात है और इस पर काम करने की और इसको सॉल्व करने की ज़रूरत है। एनीमिया के दरअसल बहुत सारे असबाब हो सकते हैं, बहुत सारे इसकी काजेज़ हो सकती हैं। एक्सीडेंटल ब्लड लॉस इसका एक अहम सबब है, यानी किसी वजह से अगर इंजरी हो जाए, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा खून ज़ाया हो जाए, बहुत ज़्यादा खून बह जाए तो उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। इसी तरीके से माल न्यूट्रिशन यानी जो न्यूट्रिशनल डिफिशियंट जो ग़िज़ाएँ होती हैं उनका इस्तेमाल, चूँकि हम सभी जानते हैं कि हिंदुस्तान की आबादी का एक बहुत बड़ा हिस्सा माल नरिश्ड है, उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलता है। तो ऐसी सूरत में जाहिर सी बात है ऐसे लोगों के अंदर एनीमिया का पाया जाना एक लाजमी अमर है। तो माल न्यूट्रिशन या पुअर न्यूट्रिशन यानी ऐसी ग़िज़ाओं का इस्तेमाल करना जो बैलेंस नहीं होती हैं, तो ये एक बहुत बड़ा सबब है। माल न्यूट्रिशन भी एनीमिया का एक बहुत बड़ा सबब है। इसके अलावा अगर आप देखें तो बहुत सारी क्रोनिक डिजीज़ हैं, जैसे लीवर की डिजीज़ हैं, किडनी की डिजीज़ हैं, इसी तरीके से इंटेस्टाइनल डिजीज़ हैं, कैंसर हैं, HIV है या इसी तरीके से दूसरे बहुत सारे अमराज हैं जो एनीमिया के सबब बनती हैं। बच्चों के अंदर वॉर्म्स इन्फेस्टेशन ये बहुत ज़्यादा कॉमन है और इसकी वजह से भी बहुत सारे बच्चों के अंदर एनीमिया की शिकायत पैदा होना शुरू हो जाती है। या इसी तरीके से बोन मैरो की ख़राबी, यानी जो बोन मैरो जहाँ से खून का प्रोडक्शन होता है, अगर उसके अंदर कोई बीमारी पैदा हो जाए, कोई कैंसर पैदा हो जाए तो इसकी वजह से भी एनीमिया की शिकायत लाहिक होने लग जाती है। इसी तरीके से आजकल कुछ दवाएं जो ख़ासतौर पर एलोपैथिक के अंदर इस्तेमाल की जाती हैं उनमें ख़ासतौर पर अगर आप देखेंगे तो कुछ एंटीबायोटिक्स हैं या इसी तरीके से कुछ एंटी एपिलेप्टिक मेडिसिन्स हैं, उनके इस्तेमाल की वजह से भी एनीमिया होता है। कीमोथेरेपी की वजह से, यानी जो कैंसर के पेशेंट हैं जब उनके अंदर कीमोथेरेपी किया जाता है तो उसके नतीजे में भी एनीमिया पैदा होता है, एनीमिया की शिकायत पैदा होती है। इसी तरीके से कुछ लोगों के अंदर जो HIV के मरीज़ हैं उनके अंदर जो HIV की दवाएँ इस्तेमाल की जाती हैं उनके अंदर भी एनीमिया पैदा होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो इसी तरीके से बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो एनीमिया के लिए रोल प्ले करते हैं। लेकिन इन तमाम चीज़ों में अगर जैसा कि मैंने कहा कि माल न्यूट्रिशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सबब और बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है, तो इसकी तरफ बहुत ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। एनीमिया के अगर अलामत के ताल्लुक से अगर आप देखेंगे तो इसके अंदर जो मरीज़ आपके पास आते हैं ख़ास तौर पर उनके अगर स्किन की तरफ अगर आप निगाह डालेंगे या इनकी फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे तो ऐसे लोगों की स्किन या इसी तरीके से कंजक्टाइवा, ख़ासतौर पर जो लोअर कंजक्टाइवा है वहाँ पर पेन या फीकापन दिखाई देता है, वहाँ पर सफ़ेदी पाई जाती है। ज़ुबान के अंदर या इसी तरीके से म्यूकोज़ा के ज़रिए से आप इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। नाखून के अंदर भी सफ़ेदी पाई जाती है, बदन का रंग भी जर्द पड़ने लग जाता है या पेल कलर अत्यर होने लग जाता है। या इसी तरीके से ऐसे लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा थकावट का पाया जाना, कमज़ोरी का एहसास का होना, भूख का कम लगना या इसी तरीके से जब ये कंडीशन बहुत ज़्यादा बढ़ने लग जाती है तो बदन के अंदर स्वेलिंग या आँखों के नीचे स्वेलिंग, चेहरे पर स्वेलिंग और इसी तरीके से पैरों में स्वेलिंग पैदा होना शुरू हो जाती है। या ये कंडीशन जब बहुत ज़्यादा कॉमन हो जाती है या बहुत सीवियर हो जाती है तो फिर पूरे बदन के अंदर भी स्वेलिंग पाई जाती है। भूख की कमी या इसी तरीके से सांस लेने में परेशानी या ऐसे लोगों का अगर आप नब्ज़ का एग्जामिन करेंगे तो नब्ज़ यहाँ पर फास्ट पाई जाती है, नब्ज़ तेज़ होती है। तो इस तरीके से बहुत सारी अलामतें हैं जो एनीमिया की पाई जाती हैं और कई मरतबा ऐसे होते हैं कि मरीज़ अपनी इन परेशानियों को समझ नहीं पाते हैं
اور جب ان کو کسی دوسرے مرض کے لیے جب بلڈ انویسٹیگیشن کروایا جاتا ہے تب جا کر کے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ان کو انیمیا کی کیفیت ہے یا ان کو خون کی کمی کی شکایت موجود ہے۔ تو اس طریقے سے کئی بار ایکسیڈنٹل انیمیا کو ڈائگنوز کیا جاتا ہے۔ اگر اس کے آپ علاج کی بات کریں، جیسا کہ ہم نے پہلے بھی کہا ہے کہ یونانی کے اندر سب سے پہلے جو طریقہ علاج یا جو اصول علاج فکس کیا جاتا ہے اس میں سب سے پہلے ازالہ سبب ہوتا ہے، یعنی سب سے پہلے سبب کا علاج کیا جائے، یعنی انیمیا کس وجہ سے پیدا ہوا ہے سب سے پہلے اس کو دور کیا جائے۔ اگر کسی بہت زیادہ بلڈ لاس ہونے کی وجہ سے ہوئی ہے تو اس کا تدارک کیا جائے، یا اسی طریقے سے اگر نیوٹریشنل ڈیفیشینسی ہے تو نیوٹریشن کو کریکٹ کرنے کی کوشش کیا جائے، یا اسی طریقے سے اگر کچھ ڈیزیزز اس کے پیچھے ہیں تو پھر ان ڈیزیز کو ٹریٹ کرنے کی کوشش کیا جائے، اور ساتھ ہی ساتھ کچھ ایسی غذائیں، کچھ ایسی تدابیر اور ایسی کچھ دوائیں استعمال کی جائیں جو خون کو پیدا کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہیں۔ غذاؤں کے اندر اگر آپ دیکھیں تو بہت ساری اغذیاء ہیں، بہت ساری مقوی غذائیں ہیں جن کا استعمال کرنا انیمیا کی کنڈیشن میں بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوتا ہے، جس میں خاص طور پر چوزوں کا شوروا، یعنی جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں مرغیوں کے، ان کا اگر شوروا استعمال کیا جاتا ہے تو یہ بہت زیادہ انیمیا کے اندر مددگار ثابت ہوتی ہے، یا اسی طریقے سے کلیجی کا استعمال اس کے اندر بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ تو اس طریقے سے جو مقوی غذائیں ہیں ان کا استعمال اس کے اندر بہت زیادہ کارگر اور فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے سبزیوں میں ہری سبزیوں کا استعمال اس کے اندر بہت زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے، یعنی پالک کا استعمال، میتھی کا استعمال، گاجر کا استعمال، چقندر کا استعمال، اور اس طریقے سے کچھ دوسری سبزیاں ہیں اگر آپ اس کا استعمال کرتے ہیں تو انیمیا کی پرابلم کو کسی نہ کسی حد تک آپ کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے پھلوں کے اندر اگر آپ دیکھیں تو اس کے اندر بہت سارے فروٹس ہیں جن کا آپ انیمیا کے اندر استعمال کر سکتے ہیں، جیسے سیب کا استعمال ہے، انار کا استعمال ہے، واٹر میلن کا استعمال اس کے اندر آپ کر سکتے ہیں، انگور کا استعمال کر سکتے ہیں، یا ایپریکوٹ کا استعمال کر سکتے ہیں، اور اس طریقے سے بہت سارے فروٹس آتے ہیں جن کو انیمیا کی کیسز میں آپ استعمال کر سکتے ہیں، وہ خون کو مدد کرنے میں معاون ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے جس کو سب لوگوں کو خیال رکھنا چاہیے اس چیز کا، کہ جو ہم گھروں کے اندر برتن استعمال کرتے ہیں، خاص طور پر دال بنانے کے لیے یا اسی طریقے سے روٹی بنانے کے لیے جو توے استعمال کیے جاتے ہیں یا کڑاہیاں جو استعمال کی جاتی ہیں، اگر ہم اس کے اندر تھوڑی سی تبدیلی پیدا کریں، یعنی جو مارکیٹ کے اندر جو توے آتے ہیں اس سے ہٹ کر کے اگر ہم لوہے کے توا کا استعمال کریں، جیسے پہلے کے زمانے کے اندر لوہے کی کڑاہیوں کا استعمال کیا جاتا تھا، لوہے کے برتن کا استعمال کیا جاتا تھا، تو اسی طریقے سے اگر آج بھی ہم لوہے کی کڑاہی یا اسی طریقے سے لوہے کے برتن کا استعمال کرتے ہیں تو اس کے ذریعہ سے بھی کافی حد تک جو آئرن ڈیفیشینسی ہے وہ کسی نہ کسی حد تک پوری ہوتی رہتی ہے۔ تو اس لیے اگر ہم اپنے گھروں کے اندر لوہے کے برتنوں کا استعمال کرنا شروع کر دیں دال بنانے کے لیے، سبزیاں بنانے کے لیے، اسی طریقے سے روٹی بنانے کے لیے، تو یہ بھی ایک طریقے سے معاون ہوتا ہے، مددگار ہوتا ہے انیمیا کو ریزالو کرنے میں۔ اس کے علاوہ بہت ساری ایسی دوائیں ہیں یونانی کے اندر جو مقوی گردہ، مقوی جگر ہیں، تو ان کے استعمال کی وجہ سے بھی انیمیا کے اندر بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوتا ہے، جس میں خاص طور پر اگر آپ دیکھیں گے تو معجون دبید الورد ہے، دواء الکرکم ہے، جوارش یالینوس ہے، خرد کشتہ فولاد ہے، یا اسی طریقے سے خرد کشتہ خبز الحدید ہے، یا معجون خبز الحدید ہے، اور اس طریقے کے آئرن کے بہت سارے مرکبات ہیں جو مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، شربت فولاد وغیرہ، تو آپ ان کا استعمال کر کے انیمیا کو دور کر سکتے ہیں، یا جو باڈی کے اندر جو آئرن کی یا اس طریقے سے خون کی کمی ہوئی ہے آپ اس کو سالو کر سکتے ہیں۔ تو دوستوں یہ انیمیا کے تعلق سے کچھ مختصر سی چیزیں تھیں جس کو میں نے آپ کے سامنے رکھا، ہو سکتا ہے کہ آپ کے لیے بہت زیادہ معاون اور مددگار ثابت ہوں، اور اس میں سے کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو آپ اپنے گھروں پر کر سکتے ہیں، اس کو ضرور کرنے کی کوشش کریں تاکہ جو یہ انیمیا کی پرابلم ہے اس سے ہم فائٹ کر سکیں اور اس پرابلم کو ریزالو کر سکیں۔ شکریہ، جزاک اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔